अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलल हम्द मिफ्ताहन लिज़िक्रिहि व सबबन लिल मज़ीद मिन फ़ज़लिहि व दलीलन अला आलाइहि व अज़मतिहि सुम्मा अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफि बरिय्यति व ख़ातमि रुसुलिहि व अमीनि वहयिहि व मुबल्लिगि रिसालातिहि अल्लज़ी दना फ़तदल्ला फ़कान क़ाब क़ौसैन औ अदना अल्लज़ी सुम्मिय फ़िस्समाइ बिअहमद व फ़िल अर्ज़ीना अबिल क़ासिमिल मुस्तफ़ा मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अला आलिहि अत्तय्यबीन अत्ताहिरीन सय्यिमा बक़ियतिल्लाहि फ़िल अर्ज़ीन रूही व अरवाहुल आलमीन लितुराबि मक़दमिहिल फ़िदा अम्मा बअद क़ाल अल्लाह अज़्ज़ा व जल फ़ी किताबिहिल मजीद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फ़वैलुल लिल्लज़ीना यक्तुबूनल किताब बिअयदीहिम सुम्मा यक़ूलूना हाज़ा मिन इंदिल्लाहि लियश्तरू बिहि समनन क़लीला फ़वैलुल लहुम मिम्मा कतबत अयदीहिम व वैलुल लहुम मिम्मा यक्सिबून सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। अज़्ज़ान मोहतरम, रब्बे ज़ुल जलाले ज़ात लाख लाख शुक्र कि परवरदिगार यानंगा यंग जिंदा यख्से सलामत यख्से माह मुबारक रमज़ान नथुक पियानंगला तौफीक शामिल हाल को चुक्स और ये ख़त्मल्ला हर साल माह मुबारक रमज़ानी मुनासिबत का हर चीज़ ला बहार चिक्योत और माह मुबारक रमज़ान ज़रसनारे क़ुरानी फरी बहारिन लिहाजा माह मुबारक रमज़ान नु सिलसिलावार दुरूस क़ुरानी ये ख़त्मल्ला पेश बैत पी शरफ़ हासिल बेनियत और ये तानोजिनियत ननिंग सूरह मुबारक बकरी आयत नंबर 79 का थनसत्पा लिहाजा मुनासिब शश की या सिलसिलोला दवाम मिनची ये ख़त्मल्ला या सिलसिलो जारी अक़्वत पी कोशिश बक्सम्स लिहाजा कुरान मजीद आय मुबारका सूरह बकरी आयत नंबर 79 तिलावत शरफ़ हासिल बस रब्बे ज़ुल जलाल से कसल भी फ़वैलुल लिल्लज़ीना यक्तुबूनल किताब बिअयदीहिम। अगरचे आयत मजीदी सयाक बुलता हज़रत स्नारे द सूरत पेनो दे सियाक पेनो बनी इसराइल नद से तशबीह मिनत और यहूदियों नद से दे आय मजीदो मेज़गत, लेकिन अज़्ज़ान मोहतरम आया सिर्फ़ कुरान मजीद सिर्फ़ या शान नुज़ूल बफ़त पी योचा हदफ न कुरान मजीद या कुरान मजीद अबदी मौजज़ाइन हमेशी फरी और ता क़यामत तक उम्मीद पी इंसान फरी खुदावंद आलमी से कुल्लियत चिक ज़ाबिता चिक कानून चिक चौसता से द कानून पर कुरान मजीद लिहाजा गा दौर चिगनु गा ज़माना चिगनु अगर दे आयात कुन फिट हो ज़रसनारे दे आयात कुन तत्बीक पसंद ज़रसनारे द सूरत पेनो दे में उल्लसा दे आयत पर शामिल हालियत पे चाहे दो यहूदी दुख चाहे नसारा दुख चाहे मुसलमान को बख्शिक दुख। लिहाजा अज़ान मोहतरम कुरान मजीद मौजिज़ा अबदीन लिहाजा दियो हर दौर का तदबीक बहरहाल दे आए मजीदा बेनु कसल में फ़वैलुल लिल्लज़ीना यक्तुबूनल किताब बिअयदीहिम वैल उद्दू पसोचिक दसुचिक पोला की खोन से खुतिल्ला पीका किताब पर बित्यान तौरात पर खोन से खुतिल्ला पीकर बित अज़ान मोहतरम वैल खान चिला ज़रसनारे मुफस्सिरीन कुन से वैली मुख्तलिफ माना बेसत माना सुम पो मारूफ यद्दम मानो सुम कुन माना सुम पे चिक पचिन ज़रसनारे मेघ हफ्चोस पे दे पहाड़ पो जहन्नम नु मेघ पहाड़ चिक चो दोल में वेल ज़रत देवे नु खुदावंद आलमी से अनवाए अज़ाब कुन यक्सियत अशकाल अज़ाब कुन यक्सियत मुख्तलिफ अज़ाब कुन यक्सियत दोल वेल ज़रत और एमाना चिक ज़रसनारे जहन्नम नु दने वादी चिक्योत दने मकान चिक्योत दने मकाम चिक्योत कि दो इंतहाई गहरायत कि हत्ता कि रवायत कुन ब्यासों से कि वेल तक थन में पोला दे आखिरी खुम तक थन में पोला 40 साल लगाई गुजर जरत देवी अजाब पो चे हिसाब पे जरबत पो रब्बे ज़ुल जलाल ज़ात पो इस्तग़फ़ा इंतहाई टक टक अजाब और इंतहाई ख़तरनाक काफिर कुने फर खुदावंद आलमी से दी वेल पे भी के शिदन तहजीर बेसत कौन जिख्तन से कौन ला
लिहाजा वैल माना चिक पोजर स्नारे जहन्नमी द वादी उल चिजरत वैल जरजरत और चिक पोजर स्नारे मुतलक अजाब माना नु कलिमतुल अजाब पर मद्द मुकाबिले नु दो नजर से हम माना मुरादिफ इन कलिमात पोला वैल जरत मुफस्सिरीन कुनी बयान ब्यासोसत लिहाजा मासूमीन अलैहिस्सलाम इस अगर म्यूल्ला जर जर स्नार वैलुल्लक खिर का अजाब दुख पसों शिक जरा बयान बस जर स्नारे यानी दी मुतलक अजाब मानाइन अगर ची दी वैलुल्लक जर जर पो इंतहाई ख़तरनाक लफ्ज़ लेकिन कुरान मजीद नो रब ज़ुल जलाल इसी गुरोह बख्श सदियों मुख्तस बसद की दोन फरी दिवैलुल्लक जर पो खोन बिरमयत और खोन मुस्तहक इन दिवैलुल्लक पवी दो दोने चिक पचिंजर स्नारे या ग्रुप पन किदे आए मजिदा बेनु कसल में फवैलुल लिल्लदीना यक्तुबून अलकिताब बिअयदीहिम वैल दु पसो से 10 चिक पर की खोन सी खुद लखपी खदी किताब पर तौरात पर भी हाजो सुम्मा यकूलूना खुद लखपी खद बिस्र बाल खोन चिरत यकूलूना खोन सी जरत हादा मिन इंदिल्लाहि दु खुदाइरुल नईन यानी खुदावंद आलम इसी फब से ताफियत पी किताब को खुदावंद आलम इसी कसल भी पी दस्तूर पर खोन सी यक्सना खुद तरफ न खोने से बयान बसबाल खोने चीज़ मिन इंदिल्लाहि खुदा न दस मंसूब दियो खुदा वंदे आलमिरुल नईन चीफ अरे दियो लियश्तरो बिही थमनन कलीला मुख्तसर चीज़ ची फरी मुख्तसर रिंच के फरी खोने से मुख्तसर रिंच हासिल बैत पा फरी खोने दिलास पे बैत लिहाजा जान मुहतरम के तौरात नो खुदा वंदे आलमी से पैगम्बर गिरामी इस्लाम रहमतुल्लिल आलमीन अलैहिस्सलामी शक्ल शमाइल नदर से पैगम्बर गिरामी इस्लामी वसफ़ नदर से पैगम्बर गिरामी इस्लामी अहले बैत नदर से बल्कि कवानीन इस्लाम को नदर से बयान बसत पर और दवकल्ला काब इब्न अहबार ना और योन चोपो यंग यहूदी आलिम चिक खोला नामी से तौरात नु पैगम्बर गिरामी इस्लामी जिक्र पथों जरजनारे दवकल्ला खोन समेत क्योंकि तो मुकम्मल कुरान और मुकम्मल तौर पर मुसलमान कुनी या तमाम तर फरामीन कुन दिवेन बयान बिशत मुसलमान कुनी तबलीग दो जर नखोन चिबत खोन सी खुदावंद आलमी से जिक्र बसबत पी द पैगंबर ग्रामी इस्लामी औसाफ कुन खोन सी खुद लकपी खदो बदल बसे पैगंबर औसाफ कुन जुटलाई बसे खोन से पैगंबर ग्रामी इस्लामी दे अज़कार कुन खोन से ख़त्म बयाना खुदावंद आलमी से खोनी फरी कुरान मजीद नु वैली जरिए खोन ला तहजीर बत वैली जरिए खोन ला जिख्तनत और खोन अजाबी जिस तरह याना जन्नत बशारत में मचोपो खोन ला जहन्नमी खोन ला खुदावंद आलमी से खबर शजदबत फवैलुल लिल्लदीन यक्तुबून अलकिताब बिअयदीहिम थुम्मा यक़ूलून हादा मिन इंदिल्लाह और सो बिया आया अब दे क्या आया सिर्फ यहूदियों से फरीन दे आयत आया मजीदो ना बल्कि हत्ता कि मुसलमान कुने नुसा पैगंबर गिरामी इस्लामी दौरे नुसा दने गुरोह ची बख्शियत पा कि दे गुरोह पो अगर ची पैगंबर गिरामी इस्लाम रहमतुल लिल आलमीन से वही इलाही मुताबिक खुदावंद आलमी हुक्म नदरसे खुरिबाल उम्मीद पे खलीफा जानशीन कुन मुअय्यन बसत पा द जानशीन कुन फ़ज़ाइल और करामात कुन बयान बसत पा द जानशीन कुन औसाफ कुन बयान बसत पा लेकिन जिस तरह यहूदियों ने से तौरात नु तहरीफ बसे दबी बदल्ला खुद मन पसंद में उनके से खुदा ग्रिक पी कलिमात कुन खोनी बिस्मन चौपो यो चौपो दिखा पैगंबर गिरामी इस्लामी दौर नुसा द गुरोह बख्शी से पैगंबर गिरामी इस्लामी दर सहम कसल कुन कि मा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयु युहाई मालिक में पी द नबी पवी कसल कुन कौन से दोने नु तहरीब से चेंजिंग क्यों से खुद तरफ न कौन से पैगंबर गिरामी इस्लामी हदीस से कौन से बयान बस अगर चिखोन खुताल मुहद्दिस बयान बस यानी मुहद्दिस यानी हदीस रवायत बेखन पैगंबर गिरामी इस्लामी कसल कुन नकल बेखन लेकिन हकीकत तहजरसनारे कौन से पैगंबर हदीस कुन नकल में तो बल्कि पैगंबर न से मंसूब बसे खुद जहन ओफत पिदे कलिमात कुन कौन से में पेश बता लिहाजा जिस तरह खुदावंद आलमी से यहूदियों लफवैलुल लिल्लदीन यक्तुबून अलकिताब बिअयदीहिम खों फरी वेल दुक पोसोशिक जहन्नमी दि मानी उते खदमत बयान बस मुख्तलिफ माना बयान बस की जहन्नमी दर सायत पे साले पे इंतहाई अनवाए अजाब पे तक
hak azabiyet bir de vadi khone fari duk pasonshik chahe de do musulman kune na khudai ahkam kuni tahrib bekhan dukshik ya yahudi dukshik ya isai dukshik ya nasara dukshik suduk duk khudawand alami أحكام كنا تحريب بهزر دسناره دوني فر رب ذو الجلال سي ويلي بشارت منت عزيزان محترم دي ويل پو کبھی یا ننگا سے تحذر سنارے افسوس فر سے استعمال سوچت قرآن مجید نو جس طرح قالوا یا لیتنا ما یا ویلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها دوق الله سوسولا نامی سے سوسے لکھینو سوسے نام اعمال پو تھنت سنارے سوسو بس پہ تمام تر سنچے چھو عمل کن لس کن دل يحمون ده چامن کن چی در سنارے رب ذو الجلال سے دو احساب سے دو گنتی سے دو سٹرو سے یک سے دوغنی احاطہ سے دے گاما کھوے سامنے پیش بد در سنارے دو اقل کھو خوان سے خوان افسوس بد خوان سے کھو سی کھو سی زرد یا ویلتنا نی افسوس دو پسون شک خوب محزون گت دیو محزون فرس استعمال گت لہذا عزیزان محترم کہ ویل پہ مختلف چیزیں استعمال سوزد حتیٰ کہ دوسرے یا وقل سا اگر یا نگا سا عرب ممالک کو نکتا حضر سنارے دو وقل زد یا ویلی یعنی افسوس در یا نگا پتہ ہوا گت لہذا متاسف ما اور محزون صوف وقل ویل پہ سے استعمال گت لیکن دی قرآن مجید یہ ختم اللہ بیان بسوت پہ آیت پہ نو دے معنی من بلکہ گمگو یہ ذکر بسوت پہ ده آيات مراتين ويونا تخبو يعني ناس أجر القرآن باقي آيات كنا نفتح السنة ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون نعم إسا ده من لكون لكتنا ما يعمال كل تنزل السنة دوني وزن بتزل السنة يا كون سي قاعد قسمي الوزن نبحب لنجي بتزل السنة ده بحب لن بخان كنا ده قامي فريس دي ويل بو يت لهذا أزان محترم دي ويل بمعنى أقسام أوديون تقبل القرآن يا آيات كنا نستذكر قد ويل للمصلين يعني ده بخان كوني فر ويل دك بسونشيك يعني نعا پریشان قد कि فيق سبيا خداي عبادت سبيا और دي खुदावंद आलम इसे वेल दुख पर सोचिक जरबा लेकिन दत्ता गा फियाक बेखन गामा मेन बल्कि द फियाक बेखन कुन कि अल्लदीन हुम अन सलातिहिम साहुन कि द फियाक बेखन कुन खुती फियाक कुने नुखोन सिबा जो लापरवाही बिया हाजु सुस्ती का मल्ल क्यों मा यानी खुदा स्कल बनंगा सिबत जर बिया यानी खुदावंद आलम लायक इबादत से खुदावंद आलम इबादत लब्यरमोयत बश से खुदावंद आलम ngati ka haqqat min zare shas biamet balki खुदा से स्कल बना बजरे यानी इंतहाई सुस्ती का काहिली का अगर खोज फियाक बजरे दसनाले दोने फरसा कुरान मजीद नु वेल लफ्ज इस्तेमाल सो कि खोने फरसा वेल दुप सोशिक लिहाजा अज़ान मुख्तलिफ मुख्तलिफ माना उन्हें दि वेल पो ओ मसोसत और द नार पो जहन्नमी वेल पो बाने नु जिक्र बसियत कि दे वेल पो जरदसनाले 7 तबका जरदत और आखिरी तबको जरदसनाले इंतहाई खतरनाक दबन मुख्तलिफ किस्मी गबुसना अच्छा जो गबुलना गस्टोसना अनवाई अजाब कुन गामा इंसानी फरी जब दम तसव्वुर बयान इंसानी इंसान परेशान गोयत पे अजाब गामा खुदावंद आलमी से वेल पे यासियत जरे मुफस्सिरिन कुन से बयान बद लिहाजा अज़ान मुहतरम या नंगासी अगर इस्लाम में नुसद संग आयत खत्म अल्लाह अर्ज बस अगर ngатang isal tahzir asnare ngатang isa सिर्फ दूसरे देवा कल्ला ngata रन में pi इस्लाम जंग ngатang isa चलत यानी ngati हवासो और ngati रनजो थबयत पे ngataran में पे इस्लाम चिंग ngata चल रोसद खुदारन में पे इस्लाम पो या नंगा से अशिबायत पोला तैयार में बल्कि या नंगा से हत्ता कि इस्लाम थंचिक पे दे अशखास कुन से या नंगा से ngata से मेयार से दोन सा हाजो खुदाई फरी सूस जरबत पिन जरबत पो या नंगा से तामद इखलास की जरबत पो या नंगा से तामद बल्कि या नंगा से चितल जो जरखन पो गशा स्कत यत खंच दुपा जरखन पो माल दौलत यत खंच दुपा जरखन पो शोहरत यत खंच दुपा या नंगा से अगर हकीकी इस्लाम चल बिन जरसना द मतालिब पुंसोल या नंगा से खुदावंद आलम से रोल्ला खुदावंद आलम जिक्र रोल्ला या नंगा मुतवज्जह पे आयत पे कलाम को या नंगा क्यों रोसद तहरीफ सिर्फ
منو عن قرآن آيات كن تحريب آيات پر ضروری من بلکہ خداوند عالمی گا احکام چی دک تو نہ دک اگر دبینو یا نغاسی نغتی رنزوی حسابی کا دو تاویل بہتر اسنارے دومن تھرک حضرت اسنارے دومن سے تحریف ہے شمار گوایت پہ پن لہذا عزیزان محترم خداوند عالمی سے دے آئے مجیدہ میں نو کسل میں اس کی فویل للذین یکتبون الکتاب بأیدیہم و بأیدیہم ثم یقولون هذا من عند اللہ کہ ویل دک پس ہوشک دس چک پر کی خون اسی کتی لاق بھی کر بیا دے با خدا نے سے نسبت بیا حاجو چی بری لیشترو به ثمنا قلیلا اللہ اکبر یا نگا سی حضرت اسنارے مختصر چیز چی فری مختصر قیمت چی فری کون سی دل لسم بین سوق یعنی مختصر قیمت بچین مختصر قیمت سے مراد بدو ان کی کون سی کتے منصب کنستروما فری چی فری انسو کون سی دینار و دراہیم فری چی فری دوسری یعنی یہ موجودہ دورے نو یعنی نگا سی اگر دی تعبیر بہتر اسنارے ڈالر فری حاجو پونی فری یعنی نگا سی یا زر اسنارے پنے فری عزیزان محترم غتنگ سی اسلام ندر سے سودا بہتر اسنارے خداوند عالمی دی آیت پو یہودیوں لذر فمین بلکہ یا خطاب پو خداوند عالمی غتان سے شامل ہے پن نعوذ باللہ من ذالک نستجیر باللہ من ذالک خدا کنا پناہ تلد دی لسکن شدنا لہذا عزیزان محترم آیا غتلتے سمنن قلیلا زر خداوند عالمی سے کسل بھی سمنن قلیلا پچین سک زر بنا خداوند عالمی نزدیک یعنی نگا سے قرآنی آیات بعض تفاضیر پو یا بخشی بزر یعنی نگا پتہ لہذا غتنگ سلطت کی دو گانے پتہ سو دی سمنن قلیلا انزر بیت پو لہذا غتالا مزن گت کی سمنن قلیلا پو قرآن آیت زرت ما متاع الدنیا الا قلیل دنیای دی متاع پو زر دسنارے دنیای دی خسر ملکن زر دسنارے دنیای عزت و شہرت پو زر دسنارے دنیای منصب کن زر دسنارے تمام چندر اسنار الا قلیل سوائے معمولی چیز چاہیے معمولی چیز میں نا یا چامین چا زر بنا آخرتی دے فإن الآخرت خیر و ابقا آخرت کو ہمیشی پر خط پہ چیز سکن سک اور دائمی طور پر خط پہ چیز سکن سک اور انتہائی گلبہ چیز سکن سک لہذا آخرت پہ مقابل پہ نیاننگا سی دنیا پہ اگر سامنے اگر اسنارے دوق اللہ دنیا پہ ما متاع الدنیا الا قلیل لہذا دی یہودیوں نے چیز سک دی معمولی چیز پہ فری لیشترو به ثمنا قلیلا مختصر چیز چی تھپ چکا فری یکتبون الکتاب بأیدیہم کون سی کتی لقبی کا تورات پہ بینو انحراب سے تحریب سے نا حاجو چیز سو خدا و یقولون هذا من عند اللہ دیو خدای رول انزر خدا نہ سکون نسبت من سوق دو فر خداوند عالم سے ویل دک پسو یہاں سے دی کا معمولی دقت بس نہ آئے مجیدہ بینو تکرار بت ویل ابتدائی نظر فویل للذین یکتبون الکتاب بأیدیہم ثم یقولون هذا من عند اللہ لیشتروا به ثمنا قلیلا دبال کسل فویل لهم مما كتبت ایدیہم اللہ اکبر کھونی فر ویل دک پسو د چیز پہ بدلین کی کھون خود لقبی کے دور بھی سد حاجو لقبی کر بھی خدای رول نسبت من سد ویل پہ تکرار گد لہذا تکرار سو حساب پہ عذاب پہ شدت حساب جان گا دو سے موزن گوید د بلیان وویل لهم مما یکسبون اور کھون کسب بیات پہ بھی د چیز کو بدلین کھون چت کو سوچک ویل دک پہ سوچک اور ویل پہ بارے نو خداوند عالمی سے قرآن مجید نو کسل بھی شد یوم یحوی علیہا نار جہنم نامی سے کھونی کا جہنمی دے عذاب کو کھونی تنگت زر دسنارے دے میڈو فوس کن کھونی تنگت زر دسنارے حاجو فتکون جباہم و جنوبہم و ظہورم اللہ اکبر دو قلہ کھونی رسپت چگود دو کھونی سکت پوزر دسنارے برانا بیرد بران پوزر سکت پن بیرد یعنی تمام تر کھونی غتی الفاظ استعمال بیسر دسنار کھونی رسپت پھوے سے فنگت اللہ اکبر یعنی سی صرف تصور چک بس دنیای کا معمولی ذرہ چک میں چک یعنی لا پلا تھوک زر دسنارے دو قل یعنی غلط سام سے تکلیف گت اذیت گت لہذا خداوند عالمی سے پر پیدا میو یہ دو جہنمی میں سے تعبیر بسد دبی شدت پچنے دک تک یا نگا سخصم بیار گسد لہذا عزیزان محترم ماہ مبارک رمضان یا نگا دی آیات کو نو تفکر بیات پیا نگا ماہ مبارک رمضان اسی مواقع شز دبت دے یا نگا دیون نو تدبر بیات پی ماہ مبارک رمضان نو خداوند عالمی سے فرصت یا نگا من صد قرآنی بہار انزر
को या नंगला तारुफ बेसत लिहाजा अज़ान मोहतरम जो कुरान को सिर्फ रस्मी तौर पर या नंगासी तिलावत बसे रस्मी तौर पर ख़त्म कुरान बसे रस्मी तौर पर कुरानी मुकाबले अक्से माह मुबारक रमज़ान पुरगल मिचुक पुरगोश बल्कि कुरान मजीद दे आयात को ननु तदब्बुर बसे तफक्कुर बसे या नंगासी ngati dar ngati nu changing khomor goset या नंगासी ngati nu माह मुबारक रमज़ान ने बरक़ात कुन फ्यूज़ात कुन हकीकी द बरक़ात कुन फ्यूज़ात कुन यान गासी हासिल बियार गोसद रब जुल जलाल दरगाह दुआ बेद परवरदिगारा यरी इज्जत जलाल ने दसनज परवरदिगारा कुरान हरमन ने दसनज परवरदिगारा ngayla di ayat कुन तदब्बुर बसे दियों का अमल बे तुंगल तौफीक शामिल हाल कुछ किया अल्लाह परवरदिगारा ngay गुनाहगारिन खताकारिन परवरदिगारा या ngayla या फुर्सत सजदे बसे या ngayla yang तौफीक मिनसत के माह मुबारक रमज़ान दी अमाल कुन मल लख्यों में परवरदिगारा कुरान न दसिया फेरच ngay दोस्ती बात पे पियांगला वक्त सजदे कुरान न दसिया फेरच क्या ngayla तदब्बुर बात पे ngayla फुर्सत मिनसत मोहलत मिनसत परवरदिगारा ngayla कुरान खना कमा हक़हु इस्तिफादा तौफीक शामिल हाल कुछ किया अल्लाह परवरदिगार इज्जत और जलालत नज़गात परवरदिगार मोहम्मद नाल मोहम्मद हरमन नज़गात नए गुनाहगार नए खताकारिन नए गुनाह कुल्ला अफ़ु दरगुज़र शज़्ज़ बसिया अल्लाह परवरदिगार नए मरहूमीन कुल्ला ननी माह मुबारक रमज़ान नु दि मुबारक दुरूस कुल्ला स्नाबें चु शख्सन हमेशा खोनी सी शुक्रिया अदा बें चि खोनी सी दुआ बें चि दुख पी दे मोमिन कुन परवरदिगार दो दुनिया ने गल से देन सा इंतहाई जवान सालिहीन में भी जवान चिकचत पक्की को हमेशा दी दुरुस्त को शामिल हाल को हमेशा बार बार खोसी को मसाइल शरइये कुरान हवाले की गुफ्तगू बेन शख्सत पर लेकिन दुनिया के नरगल सत परवरदिगार दे अलावा दुनिया के नरगल फिर तमाम मरहूमी कुल या गरीक रहमत गुज किया अल्लाह परवरदिगार मोहम्मद नाल मोहम्मद हरमन नज़गा गई नवामीज़ कुन इज्जत इफ़्फ़त हया पे अस्तून शुक्रिया अल्लाह परवरदिगार इल्तिमास दुआ ज़ मोमिन मोमिनात चिकती शरीयत को हाजत बराबर हो चुका अल्लाह परवरदिगार दी दुरूस नु हाजिरी तंग का फोन उन गा कसमी तन को हाजत को यहाँ से शामिल हाल कुछ किया कौन तन को हाजत को रवा कुछ किया अल्लाह परवरदिगार नए आक़िबत पे यहाँ बखैर कुछ किया अल्लाह मुंजी आलम बशरियत कल्ब आलम इम्कान इमाम ज़मा अज्जलल्लाहु ताला फ़राज शरीफ ज़ुहन ताजील शज़्ज़ बस या अल्लाह खुरफ़ पे आवान अंसारी मिता संग गुनाहगार को मिता कुन से शामिल हाल कुछ किया अल्लाह परवरदिगार मरीज़ चिकल शिफा कुल्ली व आजिल शज़्ज़ बस या अल्लाह गैद कलील इबादत पे दरगाह कबूल मंजूर कुछ किया अल्लाह बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि त्तय्यिबीन।